अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। तो आज मैंने बताना था कि कैसे आप लोगों ने वीडियो से सीखना है, क्या तरीका हो, और मैंने ये चैनल किस लिए बनाया, ये जानने की कोशिश करते हैं कि इसके फ़ायदे क्या क्या होंगे आगे। अभी तो आप सीख रहे हैं तो मैं ये फेसबुक पर आ गया हूँ, जहाँ पर मैंने बताया था कल ही, तो वही आप लोगों को बता देता हूँ कि क्या क्या मैंने आगे करना है इस चैनल पर। तो दोस्तों, जो कुछ मैं यूट्यूब चैनल पर सिखा रहा हूँ, इसका ताल्लुक सिर्फ नाम की एडिटिंग तक नहीं है, बल्कि इससे आप लोग किताबों के टाइटल बनाना भी सीखेंगे, उम्दा अंदाज में तहरीर लिखना सीखेंगे, केमिस्ट्री के एमफिल पीएचडी के तालिब इल्म केमिकल के स्ट्रक्चर ड्रा करना भी सीखेंगे, और ऐसे ऐसे स्ट्रक्चर के आपके पेपर जल्द पब्लिश हो। अक्सर पेपर्स पब्लिश इसलिए नहीं हो पाते कि स्ट्रक्चर सादा होता है, इनको अच्छे से या बिल्कुल कलर नहीं किया जाता। कलर बिल्कुल करते नहीं हैं अब, या फिर करते भी हैं तो पानी का कलर देना हो, कलर दे देते हैं रेड, तो फिर क्या वो रिस्पांस मिलेगा? आप ही बेहतर जानते हैं, जब कलर पानी का देना हो और दे दें रेड। अच्छा जी, ऐसे ऐसे तरीक़ों से स्ट्रक्चर बनाना सिखाऊंगा इंशाल्लाह कि जल्द पेपर पब्लिश हों और बायो के स्टूडेंट्स भी अच्छे अच्छे कलर वगैरह दे सकें। मतलब ये स्टूडेंट के लिए मेरा चैनल बहुत ही मुफीद है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। इससे आप बहुत अच्छे से डिज़ाइन करना सीखेंगे और आपकी इल्मी मकाम में भी इंशाअल्लाह कामयाबियों से सरफराज होंगे, इल्मी मकाम में भी। और जैसे मैंने बताया, बायो के स्टूडेंट के लिए भी, जस्ट ये केमिस्ट्री वालों के लिए नहीं है, जबकि बायो फिज़िक्स वगैरह के भी स्टूडेंट्स कलर करना, ये सब उनको बताया जाएगा। अभी से वीडियो देखें, क्योंकि अभी से इब्तदा है। अभी से वीडियो देखें, वरना परेशानी होगी। इतनी वीडियोस आ गई तो इतनी वीडियोस आप एक साथ कैसे देखेंगे और कैसे सीखेंगे? जस्ट उर्दू में ही एडिटिंग डिज़ाइन करना नहीं सिखाऊंगा, बल्कि साथ इंग्लिश में भी डिज़ाइन करना आप सीखेंगे, और ऐसे कलर केमिकल्स को ऐसे कलर देना सिखाऊंगा कि वो ओरिजिनल लगे। मतलब वाटर का कलर है तो उससे मिलता जुलता ही कलर बताऊंगा। इसी तरह कुछ और कलर हुए तो उसके साथ मिलते जुलते ही कलर बताऊंगा, ना कि वाटर के लिए रेड कलर। सीखने का तरीका क्या हो? हाँ, अब ये बात है कि सीखने का तरीका क्या हो। सबसे पहले क्या करना है आप लोगों को कि अच्छे से वीडियो को देखें, मतलब पूरी वीडियो पहले देखें अच्छे से। करना कुछ नहीं है पहली मर्तबा, पहले जस्ट देखना है, कुछ चीज़ें आपके जहन में आ जाएंगी। फिर क्या करना है? फिर दोबारा शुरू से वीडियो देखें, दोबारा से वीडियो को ऑन करना है। ऑन करने के बाद एक स्टेप देखें वीडियो का, फिर उसे रोक दें और अपने फ़ोन या लैपटॉप से पहले वो स्टेप अच्छे से कर लें। मतलब है कोई उसमें कमी ना हो, अच्छे से। मतलब ये है कि बस जल्दबाजी में नहीं करना, ठीक ठीक बराबर उसका तरीका देखना है और एक एक चीज़ को ठीक जगह मेंटेन करना है। फिर इसी तरह दूसरा स्टेप देखें और वीडियो को रोक दें। इसी तरह सारे स्टेप्स करते जाएं। तो इससे क्या होगा, जब आप प्रैक्टिकल भी करेंगे और देखेंगे भी, तो इसका फ़ायदा ये है कि आप उसको आसानी से याद कर सकेंगे और वो भूलेगा नहीं
کافی عرصہ آپ کے ذہن میں وہ گردش کرتا رہے گا۔ ہاں اگر بالکل ایک بار کرنے کے بعد آپ نے 2 2 سال 3 3 سال چھوڑ دیا پھر تو آپ کا ہی قصور ہے یقیناً۔ یہ ساتھ ساتھ کرتے رہنے سے ہی ہوتا ہے۔ اور ایک احباب کہہ رہے تھے کہ فونٹ کیسے ایڈ کریں پکسل لیب میں۔ چلیں جی پکسل لیب کی طرف چلتے ہیں۔ پکسل لیب، یہ دیکھیں یہ ہے پکسل لیب، اس کو میں آن کر رہا ہوں۔ یہ آن ہو گیا۔ سب سے پہلے یہ آئے تو اس کو کینسل کر دینا۔ یہ دیکھیں کینسل کا آپشن موجود ہے، کینسل ہو گیا جی۔ اب چلتے ہیں اے کی طرف، کیونکہ لکھائی کا کام ہم نے یہاں سے کرنا ہے۔ ایڈٹ کا بتایا تھا آپ کو پچھلی ویڈیوز میں، اگر آپ نے وہ نہیں دیکھی تو پلیز پہلے وہ دیکھ لیں تاکہ اچھے سے سمجھ آ سکے۔ اے کا یہ آپشن کلک کیا تو ایڈٹ آ گیا۔ ایڈٹ پر آپ لکھنا چاہیں گے، لیکن میں نے فونٹس ایڈ کیسے کرنا ہے وہ بتانا ہے، تو وہ بھی اے کے اندر ہی ہے۔ چلتے ہیں جی، یہ دیکھیں اے بی کے اوپر لکھا ہوا ہے یہ فونٹس، اس آپشن کو کلک کرنا ہے، فونٹ لکھا ہوا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، یہاں پر مائی فونٹ کے اندر آنا ہے، یہ جو درمیان والا آپشن ہے یہ والا، اس کو کلک کرنا ہے۔ تو لو جی میں نے کلک کر دیا۔ اب ایڈ کرنے کے لیے سب سے پہلے یہ نہیں، یہ یہاں پر یہ دیکھیں یہ جو ڈبہ جہاں میں نے بنا دیا ہے اس کو کلک کرنا ہے، یہ پلس والا، ٹی والا نہیں، یہ ڈبے والا، 2+ کے آپشن ہے، دھیان رکھیں۔ یہ دوسرا جو ہے اس کو کلک کریں، اس کو کلک کریں۔ اب آ جائیں فونٹس والے آپشن میں، اس کو کلک کریں۔ یہ دیکھیں نیچے لکھا ہوا ہے ایڈ ٹو ڈکشنری، بالکل نیچے لکھا ہوا ہے، اس پر کلک کریں گے تو یہ سارے کے سارے فونٹ آٹومیٹیکلی اس میں آ جائیں گے۔ آپ کے پکسل لیب میں آ جائیں گے، یہاں مائی فونٹس کے فولڈر میں یہ دیکھیں جیسے میرے آئے ہوئے ہیں، میں نے پہلے سے ایڈ کر رکھے ہیں۔ یہ سارے کے سارے نیچے چلتے جائیں اس طرح، یہ دیکھیں قریباً 500 کے قریب فونٹس ہوں گے۔ یہ سارے آپ اس طرح ایڈ کر سکتے ہیں۔ فونٹس ایڈ تب تک نہیں ہوں گے جب تک آن زپ نہیں کیے ہوں گے آپ لوگوں نے۔ آن زپ کا بہت میں نے ویڈیو ڈال دی تھی آن زپ کی، وہ ویڈیو دیکھ لیں کہ فونٹس کو آن زپ کیسے کرنا ہے۔ تو فرینڈز یہ 2 چیزیں جو بتانی بہت ضروری تھیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ آخر میں فرمائش تھی کہ اپنا شعر بھی سنا دیا کریں، تو میں اپنا کلام پیش کرتا ہوں۔ اگرچہ کٹ گئی گردن، حضرت امام حسین کے حوالے سے ہے۔ اگرچہ کٹ گئی گردن قضا سجدہ نہ ہو پایا، اگرچہ کٹ گئی گردن قضا سجدہ نہ ہو پایا، اگرچہ کٹ گئی گردن قضا سجدہ نہ ہو پایا، نمازیں فرض ہیں تم پر بتایا کربلا میں ہے۔ اگرچہ کٹ گئی گردن قضا سجدہ نہ ہو پایا، نمازیں فرض ہیں تم پر بتایا کربلا میں ہے۔ والسلام۔ اللہ